सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अच्छा जी, एक वीडियो आज मेरी नज़र से गुजरी और बड़ी हैरानगी की बात है कि वहाँ पे हर बंदा, उसने दाढ़ी रखी है या नहीं रखी, आके फतवे देने शुरू कर देता है। उसने इस्लामी किताबें पढ़ी हैं या नहीं पढ़ी, सुनी सुनाई बात है, उस पर जनाब वो आके प्रोग्राम ऐसे भाषण दे ये जा रहे होते हैं जैसे बहुत बड़ा इस्लाम का कोई ठेकेदार है। दो लोगों की वीडियो मेरे पास मौजूद है। मैं उनकी तस्वीरें ऊपर बोर्ड पे लगवाऊंगा। लेकिन वो बातचीत ये कर रहे थे कि जनाब ये जो अहमदी हैं ये इसराइल के एजेंट हैं, और कोई कह रहा था जी इनको जनाब मुसलमान कहना गुनाह है, ये कह रहा था जी ये मुसलमान है ही नहीं, ये कह रहा था इन्होंने खत्म नबूवत पे डाका डाला हुआ है। इस तरह की बातें की जाती है कि ये दायरा इस्लाम से खारिज है। अच्छा, अब यहाँ पे जो हैरानगी की बात है कि ये जो हर बंदे ने दुकान खोली हुई है खत्म नबूवत का चूरन बेचता है, उसको ये समझ नहीं आती कि चलो जी पाकिस्तान में जी आपने कवानीन बना लिए, लेकिन यहाँ पे यूरोप में आप जानते हैं कि बड़ी तादाद में अहमदी मौजूद है, दुनिया के दूसरे ममालिक में भी। और यहाँ जलसा हो रहा है अहमदियों का, 40-50 हज़ार लोग वहाँ पे मौजूद हैं। और जो ब्रिटिश मीडिया कह ले या इंटरनेशनल मीडिया कह ले, वो बार बार यही कह रही है कि एक बहुत बड़ा जलसा जो है वो यहाँ मुनक्कद हुआ है और उसमें बड़ी तादाद में लोग जो है शामिल हैं। और साथ जो सबसे बड़ी बात है वो कह रहे जी मुसलमानों का। अब आपको तो हम लोग नहीं समझा सकते, लेकिन आप इनकी बातें समझिए कि ये तो आप मुसलमान कह रहे हैं, अब यहाँ पे आपका बस नहीं चलता, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। और फिर इतनी बड़ी तादाद में वहाँ पे लोगों का मौजूद होना और पुरअमन, मैंने वहाँ पे देखा पुलिस वगैरह इक्का दुक्का नज़र आई, कोई 2-4 पुलिस वाले थे जो मेरा हाल है कि ड्यूटी पे थे, लेकिन बड़ी तादाद में रजाकार थे। वो जनाब पूरी ड्यूटी दे रहे थे, पार्किंग एफर्ट करें, और वहाँ पे बड़ी बहादुरी के साथ वो लोग अपना काम अंजाम दे रहे थे। मकसद बताने का ये है कि पाकिस्तान में तो आप अपने जो आइन के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारते, अपने आइन के मुताबिक जो लोग हल्फ लेते हैं उसके मुताबिक वो काम नहीं करते। या तो बताइए ना कि वहाँ पे जनाब अगर वज़ीर आज़म ने हल्फ लिया तो उसी के मुताबिक हो रहा है, जज ने हल्फ लिया तो उसी के मुताबिक हो रहा है। आइन आइन की बातें जो कर रहे हैं आप, तो अहमदियों के मामले में आके आपको बड़ा आइन याद आ जाता है। या तो दूसरे मामला में भी पहले आइन के मुताबिक मुल्क को चलाएं, लेकिन वहाँ पे आपको दूर दूर तक इस चीज़ का मेरा नहीं ख्याल कि कोई इशारा भी मिल रहा हो कि पाकिस्तान में कोई आइन है। ये बातें मैं इसलिए आपको बताता हूँ कि आके लोगों के ऊपर काफर के फतवे तो दे देने आसान है, लेकिन खुद मुसलमानों वाला कोई काम अपने अंदर भी देखे कि कोई है, कोई ऐसी चीज़ जिससे आप इस्लाम का नाम रोशन कर रहे हैं। कोई ऐसी चीज़ वहाँ पाकिस्तान में कॉमर्स में लिखे जनाब ये इस्लाम के मुताबिक काम चल रहा है। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान के कवानीन के ख़िलाफ़ इंटरनेशनल लेवल पे भी बाकायदा ये आवाज़ उठाई जाती है कि ये जो कवानीन है यहाँ पाकिस्तान में बने हुए वो गैर मुनासिब है। देखिए आपने इन लोगों से यूरोपियन ममालिक हो, दूसरे तीसरे हो, पैसे तो ले लेने, और जब भी ज़रूरत पड़नी, अभी भी अमेरिका से 10 अरब का मुतालबा किया पाकिस्तान ने। लेकिन सवाल ये है कि जब ये कहते हैं जनाब ये कवानीन वहाँ पे जो गैर ज़रूरी है, पाकिस्तान में इंसानी हकूक जो है वो पामाल हो रही है, उनका जनाजा निकल रहा है, बेड़ा गर्क हो गया, तो वहाँ पे आप तवज्जो नहीं देते। ये जो इस वक्त मौजूदा आप देख लें पाकिस्तान की हालत है, कभी किसी से पैसे पकड़, कभी हम इसमें प्रोग्राम करते रहते हैं और कोई मुल्क नहीं छोड़ा। अब पैसे जाते कहाँ हैं ये आप नहीं पूछ सकते। आप ये तो मुबारकबाद एक दूसरे को दे सकते हैं कि ये पैसे मांगे हैं हमारे खजाने में आ रहे हैं, लेकिन जाने कहाँ पे है ये किसी को नहीं पता। वहाँ पे आके कल भी मैं देख रहा था
مریم تقریر کر رہی تھی، میں کشمیر کی بیٹی ہوں، پنجاب میں جاتے ہیں، پنجاب کی بیٹی ہوں، سرگودے میں جاتے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں آپ کو جس طرح انہوں نے بیوقوف بنایا ہوا ہے، اسی طرح یہ ختم نبوت والوں نے بیوقوف بنایا ہوا، اسی طرح یہ مذہبی لوگوں نے بیوقوف بنایا ہوا ہے. آئے دن ایسے معاملات آتے کہ ہمیں تو شرم آتی ہے اس پہ بات کرتے ہوئے بھی، وہاں کے علماء کے بارے میں، یا وہاں پہ جو سیاستدان ہیں یا وہ جو جن کے پاس طاقت ہے، کیسے حالات انہوں نے پیدا کیے. لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو اس چیز کا خیال ہونا چاہیے کہ یورپ میں اگر کوئی قوانین کی خلاف ورزی کرے یا قوانین کے مطابق نہ چلے تو وہاں پہ جناب آپ کو اتنے بڑے جلسے کی اجازت نہیں مل سکتی. یہ ایک سیدھی بات ہے. اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں ان کو اکٹھا نہیں ہونے دیا جائے گا. ان کو پتہ ہے یہ پرامن لوگ ہیں. اب جو لوگ کہتے ہیں جناب یہ پاکستان کے دشمن ہیں، آپ مجھے بتائیے کہ پاکستان میں ہے کیا جس کے ساتھ دشمنی لینی؟ زیادہ سا سوال ہے. ان ممالک میں ہر نعمت ہے مگر یہاں پہ اہمیت کو عزت دی جاتی. تو ان کو اگر پتا ہو کہ یہ لوگ کسی ملک کے دشمن ہیں تو یہ کبھی بھی کسی کے ساتھ اس طرح کا رابطہ یا تعلق نہ رکھے. یہاں پہ جلسہ ہوتا ہے، بڑے بڑے وہاں پہ لوگ آتے ہیں، تقریریں کرتے ہیں، پارلیمنٹ کے لوگ بھی آتے ہیں، وزیر اعظم کا پیغام پڑھ کے سنایا جاتا ہے. پھر اور لوگ بھی دیکھیں کہ یہ وہاں پہ آ کے اپنے تاثرات بیان کرتے، بڑا خوشی کا اظہار کرتے کہ یہاں پہ جی بڑا سسٹم چل رہا ہے. اتنی بڑی تعداد میں لوگ خاموشی کے ساتھ بیٹھ کر جلسہ سن رہے ہیں. تو اس طرح کے لوگ جو آ کے پروگرام کرتے ہیں، 2 تصویریں یا 4 تصویریں لگانے سے تو سب کو نہیں ہم آپ کو ان کی شکلیں دکھا سکتے، مگر اسی طرح کے بے شمار لوگ ہیں جو اسی چکر میں پڑے ہوئے ہیں. میرا خیال ہے کہ کچھ شرم کرنی چاہیے. اس طرح کا پراپیگنڈا کر کے لوگوں کے دلوں میں نفرت ڈال رہے ہیں. ابھی سیلاب آیا ہوا ہے، وہاں پہ تمام لوگ جو ہیں مدد کرنے والے میدان میں پہنچتے ہیں. وہاں پہ کوئی احمدی ہے، کوئی کون سے مذہب سے تعلق رکھتا ہے، کون سے فرقے سے تعلق رکھتا ہے، لوگوں کو اس وقت مشکل ہوتی ہے کہ ذرا یہاں پہ کھانا ملے، ہمیں میڈیکل ملے. تو میرا خیال ہے کہ ایسے لوگوں کو شرم آنی چاہیے، اور ایسے تمام قوانین جس طرح ہمارے پروگرام میں کہتے ہیں کہ پاکستان میں غیر ضروری ہے، انہیں ختم کرنا چاہیے. جب تک یہ قوانین ختم نہیں ہوں گے اس وقت تک آپ دیکھیں گے کہ جو ان کی چورن کی دکان ہے وہ چلتی رہے گی. چلنی تو ویسے بھی ہے، لیکن یہ ہوتا ہے کہ چلو وہاں پہ احمدی جو ہے وہ سکھ کا سانس لیں گے. اور کل مجھے کچھ لوگ یہاں پہ ملے، وہ کہتے جی وہاں ربوہ میں جلسے ہوتے تھے، اور آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں جلسے ہو رہے ہیں، اور پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کی کیا حکمت اس میں ہوتی ہے. اللہ بہتر جانتا ہے، بندے کی سمجھ تو نہیں آتی. مختصر یہ ہے کہ اپنی حالت بدلیں، اپنے آپ کو بدلیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی